तो आप अगर, अब क्वेश्चन क्या है? No cross talk. No cross talk. I have told you once, don't do it again, please. देखिए जी, मैं स्पीकर साहब आज अपनी सारी मेंबर से बात करना चाहता हूं। सिर्फ मैं एक बात करना चाहता हूं। मैं यहां ऑपोजिट बैठा हुआ था, इसी वजीर ने जो जुबान मेरे ऊपर इस्तेमाल की, मैं चुप करके सुनता रहा, मेरी सारी पार्टी चुप करके सुनती रही। हम आराम से बैठे, क्योंकि जमहूरियत के अंदर हौसला चाहिए, बर्दाश्त चाहिए, आपको हौसला चाहिए, दिलेरी चाहिए। जमहूरियत के अंदर ये नहीं होता कि एक आदमी आप अपनी बात कर दे और अगले बैठ को प्राइम मिनिस्टर बैठा और सुन रहा है और इस तरह की जुबान, गैर पार्लियामेंट्री जुबान इस्तेमाल की जा रही है। ये तकरीरों में करें, ये मैंने एक दफा कहा है कि प्लीज डोंट इंटरफेयर। पार्लियामेंट में ऐसी जुबान इस्तेमाल नहीं होती, इसलिए इसको पार्लियामेंट गैर पार्लियामेंट्री कहते हैं। आप इस तरह की जुबान इस्तेमाल करें और प्राइम मिनिस्टर बड़ी खुशी से मासूम सा चेहरा बना के हंस रहा हो और तमाशा देख रहा हो कि एक आदमी एक पार्लियामेंट्री लीडर को जलील कर रहा है और आप इजाजत दे दें, और फिर जब वो बोलने लगे तो यहां शोर मचा दें। हौसला रखो, दिलेर हो, दिल गुर्दा रखो, सुनो मेरी बात है। अब सुने स्पीकर साहब, मैं जो अब कहना चाहता हूं वो ये कि देखें, मुझे आज मैं एक और सवाल का जवाब पूछता हूं इनसे। एक कैंसर हॉस्पिटल पाकिस्तान में, ये वाहिद कैंसर हॉस्पिटल है जिधर इस मुल्क का गरीब आदमी जाके इलाज करवा सकता है। यह दुनिया का वाहिद कैंसर हॉस्पिटल है जिधर 70% मरीजों का मुफ्त इलाज होता है। 350 करोड़ रुपया खर्च करती है गरीब मरीजों पे, 350 करोड़ रुपया। मैं अगर इनसे पूछता हूं कि अगर ये जो सिर्फ इसलिए इन्होंने किया कि मैंने जब से हमने अपना एज एन ऑपोजिशन किया, हमारा फर्ज और हक है कि हम उठाएं चीजें जो कि एक इंटरनेशनल सारी दुनिया में हलबली मची हुई है। मुझे बताएं कि आइसलैंड के प्राइम मिनिस्टर को जब उसने रिजाइन किया, उसने कहा कि ऑपोजिशन अगर नहीं भी किया तो उसे आपको मना किया है, आई विल टेक स्ट्रिक्ट एक्शन। मत करें ये, जब एक को पार्लियामेंट्री लीडर बोल रहा है, ये नॉर्म सीखें, इज्जत करना सीखें, मत करें ये प्लीज। प्राइम मिनिस्टर जब भी आइसलैंड का जिसकी अपनी पार्टी कह रही है रिजाइन करो, क्या उसने कहा कि ऑपोजिशन, आपने भी ऑफशोर कंपनीज हैं? क्या ये जो प्राइम मिनिस्टर हिंदुस्तान का है, उसने जो हाई पावर कमेटी बनाई है, उसने क्या कहा है कि अच्छा जी ऑपोजिशन या कि कोई साजिश हुई है? उसके अंदर बड़े बड़े नाम आए हैं। क्या डेविड कैमरॉन जो है बरतानिया का प्राइम मिनिस्टर, उसके जो वालिद का नाम आया है, क्या उसने कहा है कि मैं तो ऑपोजिशन जो अपना बताया कि उनके ऑफशोर अकाउंट्स कितने हैं? देखिए, जब आप प्राइम मिनिस्टर बनते हैं या मुल्क की जिम्मेदारी, जब आप अवाम के टैक्स के जिम्मेदार होते हैं, आप ईमानदारी से पैसा इकट्ठा करते हैं और अवाम पे खर्च करते हैं, तो आप पे जिम्मेदारी आ जाती है। क्योंकि जो शाह साहब ने बात बिल्कुल ठीक की, गवर्नमेंट का जो प्राइम मिनिस्टर है उसके पास सबसे बड़ी कुव्वत उसकी मॉरल अथॉरिटी होती है। एक डेमोक्रेसी के अंदर प्राइम मिनिस्टर के पास फौज नहीं होती, वो पुलिस से इंतकामी कार्रवाई नहीं कर सकता, उसके पास सिर्फ मॉरल अथॉरिटी होती है। और इसलिए मॉरल अथॉरिटी की वजह से प्राइम मिनिस्टर को एक्सप्लेन करना पड़ता है। ये नहीं कि जी बड़ा मियां साहब ने बहुत बड़ा कारनामा कर दिया कि उन्होंने जाके मीडिया के ऊपर आ गए। ये उन्होंने कोई एहसान नहीं किया। उनका फर्ज बनता है कि कौम को बताएं कि जो कंपनीज के नाम आए हैं उनका काम था बताना। मैं वापस आता हूं शौकत खान पे। सिर्फ मैं इसलिए इल्जाम लगाया गया कि जनाब एंडाउमेंट फंड का पैसा इन्वेस्ट हुआ, ये इन्होंने कहा ऑफशोर कंपनी पे। सबसे पहले तो मैं क्लियर कर दूं कि शौकत खान पे इंस्टीट्यूशन है, मैं उसके एंडाउमेंट फंड पे नहीं बैठता, मैं उसकी इन्वेस्टमेंट्स नहीं करता। लेकिन मैंने ये कहा कि $3 मिलियन की बात इन्होंने की कि वो डूब गया है। मैं कल प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहा था तो वजीर बैठे हुए, जिम्मेदार वजीर कह रहे हैं जी उसका पैसा डूब गया है। अगर तो आप ब्लैकमेल करने के लिए नहीं इस्तेमाल कर रहे थे इस चीज को, और अगर वाकई आपको कंसर्न था, एक टेलीफोन करते शौकत खानम को, आपको पता चलना था कि 29 जून को शौकत खानम 2015 में वो $3 मिलियन वापस आ चुका था, वो डूबा नहीं था। और आप ये जो जब आप शक और शुबात एक हॉस्पिटल के ऊपर करते हैं, मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर वो बंद हो जाता है, सपोजिंग वो हॉस्पिटल बंद हो जाता है, क्या गवर्नमेंट ने या कोई हॉस्पिटल खड़े किए हुए जिधर जाके गरीब आदमी कैंसर का इलाज कराए?
یعنی کتنی غیر ذمہ دار چیز ہے کہ آپ ایک ہاسپٹل کو نہیں چھوڑ رہے جس کا وہ پیسہ بھی ڈوبا نہیں، جس کے اوپر سارا شور مچایا ہے۔ انڈاؤمنٹ فنڈ جو ہوتا ہے یہ اب دوسری انہوں نے بات کی کہ جی انڈاؤمنٹ فنڈ آپ نے آف شور انویسٹ کر دیا۔ میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ شوکت خانم کا 40% فنڈ آتا ہے اوورسیز سے، یہ سارے انگلینڈ، امریکہ سے، مڈل ایسٹ سے اس کے فنڈز آتے ہیں 40%۔ شوکت خانم کو مشینری اکوپمنٹ خریدنی پڑتی ہے باہر سے، ساری دوائیاں باہر سے امپورٹ ہوتی ہیں، اس کے لیے پیسہ چاہیے ہوتا ہے، اس لیے پیسہ باہر رکھا جاتا ہے۔ یہاں سے منی لانڈرنگ کر کے پیسہ نہیں گیا اور کوئی چیز چھپائی نہیں گئی۔ سارے جو شوکت خانم کے جو ساری فنڈز ہیں سب اوپن ہیں، کوئی دیکھ سکتا ہے۔ یہ ہم نے کوئی آف شور کمپنی میں چھپایا نہیں کہ ہمیں سارے اوپن فنڈز ہیں۔ ان کو پتا کیسے چلا؟ ان کو پتا ایسے چلا کیونکہ ہمارے کتاب میں ہے، ہم نے ڈکلیئر کیا ہوا ہے، ہمیں کوئی چھپانے کی چیز نہیں ہے اس میں، کوئی بھی جا کے چیک کر سکتا ہے۔ تو میں ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ خدا کا واسطہ ہے اپنے لیڈر کی جو اتنے بڑے اس کے اوپر الزامات لگے ہیں، 4 لگے ہیں اس کے اوپر، یہ جو ان کے اوپر آف شور کمپنیز کے ہیں 4 ایلیگیشنز ہیں، میجر ایلیگیشنز: ٹیکس ایویژن، منی لانڈرنگ، ہائیڈنگ ایسٹس، الیکشن کمیشن کو غلط بیانی کرنا، یہ میجر آفینسز ہیں۔ ان کو جواب دینا پڑتا ہے، اس کا پڑھنا ہے اور پڑھے گا۔ تو مجھے یہ بتائیں کہ شوکت خانم کس چیز کا جواب دے؟ انہوں نے تو سارا ڈکلیئر کیا ہوا ہے، ان کے تو بکس کے اوپر ہے، وہ تو کوئی چھپا کے انہوں نے نہیں ڈالا۔ عمران خان نے تو میں تو انویسٹمنٹ ایکسپرٹ نہیں ہوں، وہاں کی کمیٹی بیٹھی ہے جو انویسٹ کرتی ہے پیسے، اور جب وہ پیسہ واپس آ گیا ہاسپٹل کو، کیا ان کو یہ چاہیے نہیں تھا کہ اتنا بڑی غلط بیانی کرتے ٹی وی پہ جا کے گورنمنٹ کے آفیسز میں بیٹھ کے کہہ رہے ہیں جو ڈوب گیا $3 ملین؟ کیا ان کا کام نہیں تھا کہ ایک ٹیلی فون کر کے شوکت خانم کو پوچھتے کہ پیسہ واپس آیا نہیں؟ کیا یہ ہے پاکستان کی پالیٹکس کہ آپ اپنی کرسی بچانے کے لیے، پیسہ بچانے کے لیے آپ ایک خیراتی ادارے کو ختم کرنا چاہتے ہیں؟ آپ ایک سب سے بڑا ادارہ، اور اپنے ہاسپٹلز کا حال دیکھیں، یہاں گورنمنٹ ہاسپٹلز کا حال دیکھیں۔ آپ ایک اس ہاسپٹل کو ختم کر رہے ہیں، ایک وہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کا ہے۔ آغا خان اور شوکت خانم انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے ہاسپٹل ہیں، جو بھی یہاں تو پیسے والے لوگ بیٹھے ہیں۔ آپ جا کے اگر اپنا علاج کروائیں آج باہر کینسر کا، شوکت خانم میں جو علاج $100 کا ہوتا ہے وہ وہی علاج باہر کینسر کا $1000 کا ہوتا ہے، 10 گنا زیادہ ہوتا ہے۔ تو پیسے والے لوگوں کو بھی ضرورت ہے اس ہاسپٹل کی۔ میں خود 2 دفعہ اس ہاسپٹل میں گیا، تو اس لیے میں آپ کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ دیکھیں ملک کا سوچیں، اپنی پالیٹکس کا نہ سوچیں۔ اور آپ کی تو سب کی ذمہ داری ہے، میں آپ سے اگلی بات کرتا ہوں، آپ کی ذمہ داری ہے، آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ کو پوچھنا چاہیے کہ پرائم منسٹر صاحب آپ ہمارے پارٹی کے ہیڈ ہیں، آپ ڈکلیئر کریں اپنے ایسٹس۔ آپ کو بجائے ان کو پروٹیکٹ کرنے کے آپ کو کہیں آپ نے اگر چوری نہیں کی، آپ نے کچھ کیا نہیں، اپنے ایسٹس ڈکلیئر کر دیں۔ مارگریٹ تھیچر کو کسی اپوزیشن نے نکالا تھا، مارگریٹ تھیچر کو کنزرویٹو پارٹی نے نکالا تھا، ٹونی بلیئر کو اپوزیشن نے نہیں جانے دیا تھا، ٹونی بلیئر کو لیبر پارٹی نے کہا تھا کہ اب آپ جائیں۔ آپ کا کام ہے کہ اگر میاں نواز شریف کی کوئی رانگ ڈوئنگ نہیں ہے، آپ کہیں جناب آپ اپنے آپ کو پیش کریں، آپ اس کو کلیئر کریں۔ آپ کا کیا کام ہے کہ شوکت ایک ہاسپٹل کو اٹیک کر رہے ہیں صرف اس لیے کہ میں چپ ہو جاؤں، مجھے بلیک میل کر رہے ہیں کہ میں چپ ہو جاؤں، میں نواز شریف کی